बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है सऊदी अरब और अरब अमारात के दरमियान जारी जंग में पाकिस्तान की हुई है दबंग एंट्री। और पाकिस्तान अब क्या करने जा रहा है? सऊदी अरब ने हंगामी तौर पर पाकिस्तान से रब्ता किया है और इसके साथ ही सऊदी अरब और अरब अमारात के दरमियान ग्राउंड फोर्सेस की झड़पें जो हैं वो भी शुरू हो चुकी हैं। जबकि नाज़रीन, जो इनके फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने पाकिस्तान से क्या कहा है, ये तमाम तर डिटेल्स और इससे जुड़ी हुई जो ताज़ा तरीन खबरें हैं वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। इस वक्त वहाँ पे क्या चल रहा है, वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सऊदी अरब और अरब अमारात के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी इस लेवल पर पहुंच चुकी है कि यूँ समझ लीजिए कि ये जंग यमन से हटकर सऊदी अरब और उसके बाद अरब अमारात के अंदर तक जो है वो फैल सकती है। बड़ा खौफनाक सिनेरियो है इस वक्त नाज़रीन। ये डिटेल सारी मैं आपके साथ रखूँगा स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले तो एक बात को जान लीजिए कि एसटीसी जो कि इस वक्त अरब अमारात की हमायत याफ्ता है, उसको जो हथियार पहुंचाने के हवाले से दावा किया गया और उसके बाद हमला किया गया, तो अरब अमारात ने इसको डिनाई किया। उन्होंने कहा कि ये हमारी अपनी फोर्सेस के लिए कुमक जा रही थी, ना कि वहाँ पे यमन में मौजूद एसटीसी जो फोर्सेस हैं, जो ग्रुप्स हैं, बागी ग्रुप्स हैं, उनके मदद के लिए। दूसरा, उन्होंने कहा है कि जो सऊदी अरब की जानिब से दावा किया गया है वो हकीकत पर मबनी नहीं है। लेकिन साथ ही साथ नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि ये भी खबरें आ रही हैं कि इस वक्त इस पूरी जंग को हवा देने की मशक़ वुस्ता के अंदर ही एक मुल्क जो है वो कोशिश कर रहा है और उसी ने एक ड्रामा जो है वो स्टेज किया है ये यमन के अंदर। अब आने वाले दिन जो हैं वो किस कदर खौफनाक होने वाले हैं। एक तो नाज़रीन, मोहम्मद बिन सलमान ने एक हंगामी मीटिंग की है जिसमें उसने इसे अपनी कौमी सलामती के लिए बड़ा ख़तरा करार दिया है। जो अरब अमारात की जानिब से यमन के अंदर इक़दाम किए जा रहे हैं, जिसके बाद चीज़ें जो हैं वो बहुत सीरियस होना शुरू होगी। नाज़रीन, एक बात जान लीजिए कि वो इलाका इस वक्त हज़रमौत का इलाका जो है यमन के अंदर, वो इस वक्त बोन ऑफ कंटेंशन बना हुआ है। उसकी वजह यह है कि उसके ऊपर जो अरब अमारात है वो अपना मुकम्मल तौर पे कंट्रोल रखना चाहता है, क्योंकि जो तेल की दौलत है उससे मालामाल ये इलाका है, स्ट्रेटजिक रूट है, इसके बाद ट्रेड रूट के हवाले से ये रास्ता बड़ा अहम और गैर मामूली है। तो इसको जो है वो कंट्रोल करने के लिए एक अलग से कंट्री के तौर पर इसको तोड़ने के लिए प्लानिंग जो है वो जारी है, जिसकी वजह से ये कन्फ्लिक्ट फैला है और सऊदी अरब जो है इसको पसंद नहीं कर रहा। और जो सऊदी अरब की हमायत याफ्ता हुकूमत है उन्होंने ये ऐलान किया है कि हम इनको नहीं छोड़ेंगे। और नाज़रीन, आप देखिए ज़रा कि जब बात कौमी मफादात की आती है तो फिर किसी की कोई नहीं सुनता। अरब अमारात और सऊदी अरब के अच्छे मुरासम है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने इस चीज़ की कोई परवाह नहीं की। जब कौमी सलामती का मसला है तो फिर ठोकेंगे। अब इस सिनेरियो के अंदर अगर पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान के ऊपर एक नहीं मुतअद्दिद अटैक्स हुए जा रहे हैं, एक के बाद एक हमला हो रहा है। तो अरब ममालिक जो है वो कहते हैं जी हम बातचीत करवा के आपके मसाइल हल करवाना चाहते हैं। तो अब नाज़रीन, हुआ ये है कि ये जो जंग शुरू हुई है इस सिलसिले में पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार साहब से जो फैसल बिन फरहान जो कि फॉरेन मिनिस्टर हैं सऊदी अरब के, उनका टेलीफोनिक रब्ता हुआ है और उस रब्ते के अंदर सऊदी अरब ने जो ताज़ा तरीन सिचुएशन है उसके बारे में बताया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त सऊदी अरब की जो ग्राउंड फोर्सेज हैं वो आम सऊदी शहरी जो है नहीं। आज CIA के एक साबिक एहलकार हैं, उनकी मैं वीडियो देख रहा था जिसमें वो ये कह रहे थे कि पाकिस्तान जो बड़ी तादाद में फ़ौजी हैं वो सऊदी अरब के नहीं, क्योंकि सऊदी अरब के जो शहरी हैं वो डायरेक्टली कर्नल जनरल इस रैंक के ऊपर वो जाते हैं, वो आम सिपाही की तरह नहीं होते। और उसमें जो गरीब अरब ममालिक हैं उनके और उसके बाद पाकिस्तानी फ़ौज की बड़ी तादाद जो है उसमें पाकिस्तानी शहरियों की जो सऊदी फ़ौज के अंदर मौजूद हैं उनकी बड़ी तादाद मौजूद है। तो जो ग्राउंड फोर्सेस के लिए उन्होंने रखे हुए हैं फ़ौजी, वो सऊदी शहरी जो है वो बहुत कम हैं, बल्कि वो आला कमान के ऊपर बैठे हुए लोग हैं।
تو دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ اگر یہ جنگ بہت بڑے لیول کے اوپر ہوتی ہے، جھڑپیں جو ہیں وہ رپورٹ ہو رہی ہیں کہ سعودی عرب اور عرب امارات کی جو فورسز ہیں ان کے درمیان یمن کے جنوب میں اس وقت جھڑپیں جاری ہیں اور اس میں متعدد دھماکے اور اس طرح کی چیزیں جو وہ بھی ہو رہی ہیں. تو اس سے یوں لگ رہا ہے کہ آنے والے دن جو ہیں وہ کافی زیادہ خوفناک ہو سکتے ہیں. عرب امارات کا پاکستان سے یہ سعودی عرب کا پاکستان سے رابطہ ہوا ہے. اس وقت جو رحیم یار خان بہاولپور کا علاقہ ہے وہاں پر شکار کے غرض سے آئے ہوئے جو عرب امارات کے شیخ موجود ہیں اور اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ پاکستان کی جو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب ہیں وہ رحیم یار خان جائیں گے اور وہاں پہ جو شکار گاہ ہے اس ایریا کے اندر ملاقات کریں گے عرب امارات کے جو سربراہ ہیں ان کے ساتھ، اور اس معاملے کو کول ڈاؤن کرنے کی کوشش کی جائے گی جو اس وقت چل رہی ہے. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو اس وقت دونوں ممالک کے درمیان ہونے والی کشیدگی ہے اس کو سعودی عرب نے اپنا سب سے بڑا مسئلہ قرار دیا ہے، اسے اپنے سلامتی کے اوپر حملہ قرار دیا ہے جو کہ عرب امارات کی جانب سے قدم اٹھائے جا رہے ہیں. اور عرب امارات نے بھی ناظرین ایک بڑا قدم اٹھایا ہے. بحیرہ احمر میں ایک میزائل حملہ ہوا ہے سعودی عرب کی جو نیوی ہے اس کے ایک ویزل کے اوپر، اور اس حملے کے اندر جہاز کو جزوی طور پہ نقصان پہنچنے کی اطلاعات جو ہیں وہ مل رہی ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جنگ کا دائرہ کار پھیلتا جا رہا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو منصوبہ ساز ہیں اس جنگ کے وہ ڈیفینیٹلی چاہیں گے کہ یہ جنگ مزید پھیلے، زیادہ ایریا کو کور کرے تاکہ ان کو اپنے ہتھیار بیچنے کا موقع ملے. اگر دونوں ممالک کا ناظرین کمپیریزن کیا جائے تو سعودی عرب جو ہے وہ خطے کے اندر اسرائیل کے بعد ایک بڑی فوجی طاقت رکھتی ہے. ایئر فورس ان کے پاس بڑی مضبوط ہے. ان کے پاس جو یورو فائٹر جو جنگی طیارے ہیں ان کی تعداد کافی زیادہ، مجموعی طور پہ تقریباً 350 کے قریب ان کے پاس فائٹر جیٹ موجود ہیں. اسی طرح سے اگر بات کی جائے عرب امارات کے حوالے سے تو ان کے پاس F-16 جنگی طیارے، میراج 2000 طیارے ہیں اور ان کے پاس بھی یورو فائٹر جنگی طیارے موجود ہیں. تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ دونوں ممالک کے درمیان جو جنگ ہے، لیکن جو سعودی عرب ہے اس کا پلڑا اس لیے بھاری ہے کہ اس نے اپنے دفاع کے لیے کافی زیادہ پیسہ خرچ کیا ہے، اور ابھی ریسنٹلی 50 جو ہیں F-35 بمبار طیارے جو ہیں وہ آن دا وے ہیں، جو ڈیل ان کی امریکہ کے ساتھ ہوئی ہے. تو یہ چیزیں ناظرین اس وقت تازہ ترین چل رہی ہیں. عرب امارات اس وقت کوشش یہ کر رہا ہے کہ کچھ اہم اتحادیوں کو اس جنگ میں اپنے ساتھ کھینچے، لیکن اس وقت جو سچویشن ہے اس میں کوئی بھی ملک اس جنگ کے اندر نہیں کودنا چاہتا، کیونکہ یہ ذاتی مفادات کا معاملہ ہے اور اپنی پراکسیز کے ذریعے یہ پہلے بھی جنگ لڑتے آ رہے ہیں. اور اس وقت مقصد یہ ہے کہ مسلمان ممالک کو، خصوصاً ناظرین پاکستان جو ہے اس پورے سیناریو کے اندر وہ ایسے معاملات میں پھنستا جا رہا ہے کہ اگر پاکستان جو ہے وہ عرب امارات کے اوپر اٹیک کرتا ہے ان کے ساتھ مل کے، سعودی عرب کے ساتھ، جو کہ معاہدے کے تحت پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان طے ہے، تو پھر جو ہے وہ پاکستان اپنے لیے مزید دشمن پال لے گا. ابھی صورتحال جو ہے وہ کافی زیادہ گمبھیر ہے. لمحہ بلمحہ معاملات جو ہیں وہ کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں. کئی سعودی فوجی اور اماراتی فوجیوں کے ہلاک و زخمی ہونے کی اطلاعات جو ہیں وہ بھی مل رہی ہیں. اس ایریا کے اندر جھڑپوں کا سلسلہ جاری ہو چکا ہے. یوں سمجھ لیجئے کہ ایک بڑی خوفناک جنگ جو ہے اس وقت شروع ہو گئی ہے مشرق وسطیٰ میں. ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.